جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद असद चौधरी और आज की स्टोरी के साथ मैं हाज़िर खिदमत हूं अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। आप मुझे देख रहे हैं। हम कोशिश किया करेंगे कि जो भी कोई लेटेस्ट डेवलपमेंट हो उसके साथ भी आपको आगाह रखें, उसके ऊपर जो इन डेप्थ इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करें। नाज़रीन, कल से कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा के धांधली से मुतल्लिक जो इंकशाफात हैं, जो इल्ज़ामात हैं, उसके बाद मुल्की सियासी मंजरनामे के ऊपर बड़ी हलचल मची हुई है और हर तरफ से इसके ऊपर जो है वो बात की जा रही है। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, जिसके ऊपर इस धांधली के नतीजे में फेवर लेने का इल्ज़ाम आयद किया है कमिश्नर चट्ठा साहब ने, वो उनकी ज़ात को लेकर इल्ज़ामात लगा रही है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हामी हैं, जो उनके वोटर हैं, सपोर्टर्स हैं, वो लियाकत अली चट्ठा को एक हीरो के तौर पर पेश कर रहे हैं। लियाकत अली चट्ठा ने जो करना था नाजरीन वो उन्होंने कर दिया। जो इनके शफात उन्होंने करने थे वो उन्होंने कर दिए। उनकी ज़ात के हवाले से, उनके कैरियर के हवाले से मुख्तसरन अगर बात की जाए तो वो मजिस्ट्रेट भर्ती हुए, उसके बाद मुख्तलिफ अजला में वो डिप्टी कमिश्नर तैनात रहे, वो पंजाब सेक्रेटेरिएट में तैनात रहे। उसके बाद दो बड़े जो डिवीजन्स हैं वहाँ पर उन्होंने बतौर कमिश्नर खिदमात सर अंजाम दी और कुछ दिनों बाद, कुछ हफ्तों बाद उनकी रिटायरमेंट जो है वो ड्यू है। इसके अलावा अगर उनकी शख्सियत की बात की जाए तो उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इंतहाई करीबी गर्दाना जाता था ब्यूरोक्रेसी के अंदर, और ये बात ज़ुबान ज़द आम थी कि उनके जो ताल्लुकात हैं बिलखसूस हमज़ा शहबाज के साथ, वो किसी से डके छुपे नहीं। वापस आते हैं उनके जो इल्ज़ामात हैं जो उन्होंने आयद किए। उनका ये कहना है कि रावलपिंडी डिवीज़न की जो 13 कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं वहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो आज़ाद उम्मीदवार जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नामज़द किया था वो उनसे 50-50, 60-60 हज़ार की लीड से हार रहे थे, लेकिन धांधली की गई और धांधली के नतीजे में जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं उनको मसनूई तरीके से 50-50 हज़ार की लीड देकर कामयाब करवाया गया। ये उनका क्लेम है जिसके ऊपर अब दोनों जो अतराफ़ हैं वो बात कर रही हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिनकी 13 नशिस्तें, 13 नुमाइंदे मुंतखब हुए हैं रावलपिंडी डिवीज़न से इन नताइज के सामीन नतीजे में, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बजाय इसके कि वो इन इल्ज़ामात का जवाब दे, इन इल्ज़ामात की तहकीकात का मुतालबा करे, वो लियाकत अली चट्ठा साहब की जो नाजरीन ज़ाती मामलात हैं, जो उनकी इंक्वायरीज़ हैं, उनको लेके बात करते हैं, उनकी शख्सियत को लेके बात करते हैं। और कल यहाँ तक कह दिया गया कि वो एक महबूतुल हवास आदमी हैं, उनका ज़हनी तवाज़ुन जो है वो दुरुस्त नहीं है। तो दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो लियाकत अली चट्ठा साहब को एक बहुत बाज़मीर इंसान के तौर पर पेश करने की कोशिश कर रही है, और कोशिश ये की जा रही है नाजरीन के जो लियाकत अली चट्ठा साहब हैं उनको कौम के सामने एक हीरो बनाकर पेश किया जाए। दोनों तरफ अपनी अपनी मर्जी का जो पर्सपेक्टिव है उसको लेके चल रही हैं। लेकिन एक और डेवलपमेंट हमने ये देखी कि कल शाम के वक्त जो है रावलपिंडी के कमिश्नर को तब्दील कर दिया गया। लियाकत अली चट्ठा साहब को लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया। सैफ अनवर जप्पा साहब जो कि एक अच्छी शोहरत के हामिल अफसर हैं उनको कमिश्नर तैनात किया गया। वो RDA में काम कर रहे थे, उनको एडिशनल चार्ज दिया गया कमिश्नर का। उन्होंने अपने हमरा जो डिप्टी कमिश्नर साहिबान हैं रावलपिंडी के नाजरीन, उनके साथ बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें तमाम के तमाम जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं उन्होंने इन इल्ज़ामात की तरदीद की है। नाजरीन, आज के व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे कि जो एक मखसूस अंदाज था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर ये माजी में इल्ज़ामात आयद किए जाते रहे, उनके ऊपर ये बात की जाती रही कि वो ब्यूरोक्रेसी के, सिविलियन ब्यूरोक्रेसी के एक मखसूस हिस्से, और उसमें भी ज़्यादातर जो जूनियर अफसरान हैं उनको बड़ी सीटों के ऊपर लगा के फिर अपनी मर्ज़ी के काम लेते हैं। और यही ट्रेंड जो है नाज़रीन वो हमने देखा निगरान हुकूमत में भी। अगर बात की जाए रावलपिंडी डिवीज़न की तो रावलपिंडी डिवीज़न के अंदर 4 अजला जो हैं वो आते हैं, रावलपिंडी, चकवाल, अटक और जेहलम। इसके साथ 2 नए ज़िले जो हैं तलागंग और मरी भी बने, लेकिन वहाँ पर अभी तक जो इंतज़ामी मशीनरी है वो उस तरह से फ़ाल नहीं हो सकी। सामीन, अगर बात की जाए जो लियाकत अली चट्ठा साहब के इल्ज़ामात की तरदीद के लिए जिस तरह से चारों जो डिप्टी कमिश्नर साहिबान सामने आए, तो मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स को देख रहा था।
اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے ڈیٹا کے ساتھ، تو یہ چاروں کے چاروں جو افسران ہیں یہ پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس جو کہ عرف عام میں جسے ڈی ایم جی ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ کہا جاتا ہے اس سے تعلق رکھتے ہیں. لیکن ایک حیرت انگیز جو بات ان چاروں میں مشترک ہے وہ یہ ہے کہ جو الزام پاکستان مسلم لیگ نون کے اوپر ماضی میں لگتا رہا ہے ان کی حکومت کے دوران کے جو جونیئر افسران ہیں ان کو بڑی سیٹوں پر تعینات کیا جاتا ہے. اگر ہم اعداد و شمار کی ناظرین بات کریں تو اس وقت جو گریڈ 19 کے اندر افسران ہیں ان کی تعداد 202 ہے، جو کہ صرف ڈی ایم جی افسران کی میں بات کر رہا ہوں، جبکہ 330 افسران اس وقت گریڈ 18 میں ہیں. اور جو پنجاب کے اضلاع ہیں ان کے اندر جو ڈپٹی کمشنر کی پوزیشنز ہیں یہ ہر کسی کو یہ بات معلوم ہے کہ چند بڑے اضلاع ہیں جس میں پنڈی ڈویژن، لاہور ڈویژن اور اس کے ساتھ جو یہ ہمارا وسطی پنجاب کا جو ایریا ہے اس کے جو اضلاع ہیں، فیصل آباد کو آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں، سیالکوٹ کو کر سکتے ہیں. تو یہ بڑے جو ضلع ہیں ان کے جو ڈپٹی کمشنر ہوتے ہیں اس کو پرائزڈ پوزیشنز کہا جاتا ہے. یہاں پر کوئی عام آدمی جو ہے وہ تعینات نہیں ہو سکتا. اور جب میری بات ہوئی اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع کے ساتھ تو جو ڈپٹی کمشنر کی پوزیشن ہے اس کے اوپر آئیڈیلی گریڈ 19 کے سینئر افسر کو تعینات کیا جانا چاہیے. اور اگر اصول و ضوابط کے مطابق دیکھا جائے اور پریسیڈنٹ کو دیکھا جائے تو ماضی کے اندر جو ہے وہ گریڈ 19 کے سینئر افسران کو بطور ڈپٹی کمشنر تعینات کیا جاتا رہا ہے ان اضلاع میں. لیکن جب میں نے ان چاروں ڈپٹی کمشنر صاحبان جو کہ نئے کمشنر سیف انور جپا صاحب کی ہمراہ پریس کانفرنس کر رہے تھے اور لیاقت علی چٹھا صاحب کے جو الزامات ہیں، جو انکشافات ہیں ان کی تردید کر رہے تھے، تو یہ چاروں کے چاروں صاحبان جو ہیں ناظرین وہ جونیئر آفیسرز ہیں، کیونکہ ان میں سے 3 افسر جو ہیں وہ گریڈ 18 میں اور صرف ایک افسر جو ہیں وہ گریڈ 19 میں ہیں. اگر ون بائی ون بات کی جائے تو جو حسن وقار چیمہ ہیں جو کہ راولپنڈی کے ڈپٹی کمشنر ہیں، گو کہ وہ ایک اچھی طبیعت کے آدمی ہیں، میری ذاتی ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی رہی ہیں. ان کی اگر گریڈ کی بات کی جائے تو وہ گریڈ 18 میں 134ویں نمبر کے اوپر لائے کرتے ہیں. سینیئرٹی لسٹ کے اندر وہ 133 لوگ جو ہیں وہ ڈی ایم جی کے گریڈ 18 کے افسران ان سے اوپر ہیں اور یہ 134ویں نمبر پہ، مطلب کہ یہ جونیئر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں گریڈ 18 کے افسر ہیں. اور یہاں پر میں یہ بتاتا چلوں کہ حسن وقار چیمہ صاحب کے ساتھ ایک اور کنٹروورسی جس کو پاکستان تحریک انصاف لنک کرنے کی کوشش کر رہی ہے، وہ ان کے والد جو کہ وقار چیمہ صاحب جنہوں نے وزیر آباد سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن نہ صرف لڑا بلکہ جیتا بھی، تو ان کو ان کے اس خاندانی پس منظر کو بھی لنک کیا جا رہا ہے دھاندلی کے معاملات کے ساتھ. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے چکوال کی ڈپٹی کمشنر قرۃ العین ملک کی، تو وہ بھی گریڈ 18 کی ایک جونیئر افسر ہیں اور ان کا 43واں نمبر ہے گریڈ 18 کی سینیئرٹی کے اندر. اور یہ بھی ایک ایسا فیکٹ ہے کہ پنڈی جو بڑا ضلع ہے وہاں پر قرۃ العین ملک سے بھی جونیئر حسن وقار چیمہ صاحب کو ڈپٹی کمشنر تعینات کیا گیا نگران حکومت کی جانب سے. تیسرے جو صاحب ہیں جیلم کے اندر وہ سمیع اللہ فاروق ہیں، یہ بھی ڈی ایم جی کے افسر ہیں گریڈ 18 کی، اور ان کی 71 نمبر کے اوپر یہ آتے ہیں سینیئرٹی کے اندر ناظرین، جو کہ ڈی ایم جی پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کی جو سینیئرٹی لسٹ ہے اس میں یہ 71ویں نمبر پر آتے ہیں. جبکہ جو اٹک کے ڈپٹی کمشنر ہیں راؤ عاطف رضا، وہ گریڈ 19 کے واحد افسر ہیں، لیکن وہ بھی گریڈ 19 میں 163 نمبر کے اوپر آتے ہیں سینیئرٹی لسٹ کے اندر. یوں یہ جو افسران ہیں یہ چاروں کے چاروں افسران جونیئر افسران ہیں ڈی ایم جی گروپ کے. ناظرین، جو بھی انکشافات ہیں لیاقت علی چٹھا صاحب کے، ان کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، ان کے اوپر تحقیقات ضروری ہیں، کیونکہ جس طرح سے انہوں نے ملک کے اعلیٰ ترین 2 عہدیداروں اور یہ کانسٹیٹیوشنل آفس ہولڈرز جناب سکندر سلطان راجہ جو کہ چیف الیکشن کمشنر ہیں، ان کے اوپر انہوں نے الزامات عائد کیے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر الزامات عائد کیے. یہ ان الزامات کی ایک پراپر تحقیقات جو ہیں وہ ایک معزز معاشرے کی ضرورت ہیں. آج کل کے حالات کے اندر ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے کہ کیا ہوگا، لیکن وہاں پر ہی میں یہ ضروری سمجھتا تھا کہ جو دوسری سائڈ سے جو ان کے ماتحت کام کرنے والے 4 افسران نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے،
उनका जो बैकग्राउंड है, जो उनकी ब्यूरोक्रेसी में पोजीशन है, उसके ऊपर बात करना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये इल्ज़ाम नया नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो हमेशा से जूनियर अफसरान को बड़ी सीटों के ऊपर तैनात करती है और फिर अपनी मर्ज़ी के जो फ़ैसले हैं वो उनसे लिए जाते हैं। और जिस तरह से इन चारों साहिबान ने आके कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा साहब के इल्ज़ामात की तरदीद की है, ये भी उसी का एक शख्साना लगती है। निगरान हुकूमत ने भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो ट्रेंड था उसको जारी और सारी रखा और उन्होंने जूनियर अफसरान को तैनात करके उनसे बड़ा काम लेने का फ़ैसला किया। नाजरीन, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि मेरा और आपका राब्ता जो है वो बाहम बरकरार रह सके। इस तरह की जो भी स्टोरीज़ होंगी वो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख सकते हैं। इस तरह की तफसीलात जो हैं उनसे मैं आपको आगाह करता रहूँगा। अल्लाह निगहबान।